अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ आबिद अंदलीब। नाजरीन, आवाम का तूफान, आवाम का गुस्सा, आजानों की गूंज सब कुछ बहाकर अपने साथ लेके जा रही है। इस वक्त पाकिस्तान भर में, पूरी दुनिया में लाखों नहीं करोड़ों लोग घरों की छतों पे, लोग इज्तिमाई तौर पर सड़कों पे अजानें दे रहे हैं। जगह जगह अल्लाह अकबर की सदाएं बुलंद हो रही हैं और इस वक्त पूरा पाकिस्तान अजानों से गूंज रहा है। कहाँ कहाँ से क्या क्या तफसीलात है, इसकी तमाम डिटेल्स आपको देंगे। लेकिन कुछ लोग, मैंने आपको कहा था ये बात याद रखें कि आज एक लकीर खींची है। ये वो वाहिद मुहिम है, मिशन नूर, जिसने एक लकीर खींच दी है, जिसने बता दिया कि कौन कहां पे खड़ा है। उसकी सबसे पहली झलक मैं आपको बताऊं, वो आरिफ अलवी साहब, जिन्होंने इसका बायकॉट किया, इससे इजहार ला ताल्लुकी किया। अब वो उस आरिफ अलवी का पैगाम मैं आपके सामने रखता हूं। उन्होंने कहा कि आजान का वक्त करीब है, मेरी दुआ है कि ये मुहिम कामयाब हो। फिर वो कहते हैं कि जिन लोगों ने इसकी शुरुआत की है वो इस पर अमल कर रहे हैं, मैं इन सबको खिराजे तहसीन पेश करता हूं, अल्लाह अजर देने वाला है। नाज़रीन, ये सबसे बड़ी कामयाबी है इस मुहिम की। इस मुहिम ने क्या किया? इस मुहिम ने सबको इकट्ठा कर दिया। इस मुहिम ने तहरीक इंसाफ के हर उस कारकुन को वो मौका दे दिया जो इमरान खान के लिए आवाज बुलंद करना चाहता है, जो इमरान खान के लिए किसी एक प्लेटफॉर्म पे आना चाहता है, जिसके रास्ते में उसकी सबसे बड़ी रुकावट उसकी सियासी क़यादत है, जो इस वक्त गिद्धों की तरह चिपकी हुई है। और अब भी वही हुआ। इस मौके पे जब लोग आजाने देने का ऐलान कर रहे थे, जब लोग ये फैसला कर रहे थे कि हमने आजाने देनी है, तो उस वक्त कुछ लोगों ने गन डाल दिया। उस वक्त कुछ लोगों को इसमें कादियानी याद आ गई। उस वक्त कुछ लोगों को इसमें कुछ नए नए मजहबी इश्यूज नजर आना शुरू हो गए। 10 दिन से ये मुहिम चल रही थी। 10 दिन पहले हमने आपको बताया था कि मिशन नूर का आगाज हो चुका है। लोग तैयारी कर रहे थे, लोग वीडियोस वायरल कर रहे थे, करोड़ों में वीडियोस गई। उस वक्त किसी को ये बात याद नहीं आई कि यार इसमें तो कादियानी है। एक झूठा स्क्रीनशॉट फैलाया गया जब ये देखा कि ये बात तो बहुत बड़ी बन गई है। ये इतनी बड़ी बात बन गई है कि इसके नीचे निजाम जो है वो हिल रहा है, तो लिहाजा आप कोशिश की जाए कि इसमें कोई मजहबी टच डाला जाए, इसमें कुछ गन डाला जाए। तो उन्होंने मिशन नूर को मिशन फतूर के साथ बदल दिया। उन्होंने इसमें कादियानी ढूंढ लिए, उन्होंने इसमें बहुत कुछ खन्नास ढूंढ लिया, लेकिन नाकाम हो गए। जितने मोहरे साथ आए थे, एक दो मोहरे अभी बच गए। हलीम आदिल शेख भी एक मोहरा है, टाउट है, उसने साबित किया। अली मोहम्मद खान तो पहले से ही एक मोहरा था। अब आरिफ अलवी साहब ने तो जी उन्होंने बरात कर ली। वो कहते हैं जी मैं इनकी कामयाबी के लिए दुआ गो, इनको कामयाब होना चाहिए, इनको ये मुहिम जारी रखनी चाहिए। इस वक्त नाजरीन पूरे पाकिस्तान में, पूरी दुनिया में लोग आजाने दे रहे हैं। और इस वक्त क्या हो रहा है, जो इस मुहिम के बानी है अहमद अली खान साहब, मैं उनको सुन रहा था। अहमद अली खान ने एक बात की है, उसने कहा भाई ये जितनी लीडरशिप है इन्होंने पूरी कौम को बेच दिया हुआ है, अब हम इनको माफ नहीं करेंगे। और हमने ये सब शुरू ही इसलिए किया है कि ये जो लीडर है ये कंप्रोमाइज कर जाते हैं, ये लेट जाते हैं। उन्होंने कहा कि हम 10 दिन से ये काम चला रहे थे, 10 दिन से किसी को इसमें कोई मसला नहीं था। जब इन्होंने देखा कि ये इतनी बड़ी मुहिम बन जाएगी, ये इतना बड़ा तूफान आ जाएगा, तो उस वक्त इनको आखिरी वक्त में, उस वक्त जब इस मुहिम को शुरू होने में चंद घंटे थे, उस वक्त इनको ये बात याद आ गई कि नहीं ये तो बहुत गड़बड़ हो गई है, ये तो बहुत खराब हो गया, इसमें तो कादियानी आ गए, ये तो हमारे ईमान का मसला बन गया है। आजाने देना इनके ईमान का मसला बन गया। आजान कौन सी? कोई कादियानियों वाली आजान नहीं, अल्लाह माफ करे। मुसलमानों की आजान, जो आजान मस्जिदों में नमाज से पहले होती है। अच्छा, फिर कहा गया जी कि ये आजानें क्यों दे रहे भाई आप? आजानें तो सिर्फ नमाज के टाइम दी जाती हैं। तो हमने रिसर्च किया, हमने आपको बताया भाई आजानें तो कोविड में भी दी गई थी। यही मौलवी थे जो इन्होंने ऐलान किया था कि इज्तिमाई तौर पे आप आजानें दें, खुदा से रहम की अपील करें। कोविड में सब मौलवी कह रहे थे आजानें दें। तो आज अजानों से क्या मसला हो गया है? अजानों से नाज़रीन मसला हो गया निजाम को। निजाम चूंकि लरज रहा है, निजाम हिचकोले खा रहा है, निजाम को कोई सहारा नहीं मिल रहा, तो इसलिए फिर उन्होंने अपने टाउट्स को लॉन्च किया कि भाई मेहरबानी करो, बहुत गड़बड़ हो जाएगी, हालात बहुत गंभीर हो जाएंगे। उन्होंने आरिफ अलवी को भी लॉन्च किया, अली आदिल शेख को भी लॉन्च किया, और भी बहुत सारे लोगों को बेवकूफ़ बनाया। चूंकि आपको पता है कि पाकिस्तान के अंदर मजहब के ऊपर आप बहुत आसानी से ये लोगों को जो है ना इश्तियाल दिला सकते हैं। ये एक बहुत बड़ा टूल बना हुआ है कुछ लोगों के लिए। उन्होंने इसमें वो
ٹچ ڈھونڈ لیا اور لوگوں نے اس کو ریجیکٹ کر دیا. اب عارف الوی جیسا بندہ کہہ رہے بھائی میری دعا ہے کہ آپ اس کو کامیاب کریں, اس کو آپ جاری رکھیں. اس وقت کی جو ڈیٹیلز ہیں, کراچی سے, بلوچستان سے, کوئٹہ سے, پنجاب سے, لاہور سے, یو نیم اینی ویئر, پنجاب سے, مانسیرا سے, پورے پاکستان سے لوگ, کچھ لوگ اسلام آباد سے جن کی ویڈیوز آئی ہیں سامنے, وہ اجتماعی طور پہ کوئی اذانیں دے رہے ہیں, وہ اجتماعی طور پہ باہر نکلے گراؤنڈ میں, وہ اذانیں دے رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ سے دعائیں مانگ رہے ہیں, لوگ گڑ گڑا رہے ہیں, رو رہے ہیں لوگ. اور ابھی تو یہ سلسلہ شروع ہوا ہے, یہ مہم بہت کامیاب ہونے جا رہی ہے. میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ اس مہم کے بعد وہ کہہ رہے ہیں بھائی ہم آگے بڑھیں گے, اب ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. یا پاکستان سے ٹویٹر بین ہوگا, یا پاکستان سے سب ایپس بند کرنی پڑیں گی, انٹرنیٹ بند کرنا پڑے گا, چونکہ اس مہم نے پورا انٹرنیٹ پھاڑ دیا ہے. اس مہم نے پورا انٹرنیٹ پھاڑ دیا ہے, چونکہ اس وقت 9 بجے سے پہلے لوگ سڑکوں پہ آگے تھے, لوگ روڈوں کے اوپر آگے, اور جہاں جہاں جس کو موقع مل رہا ہے وہ جا کے اذان دے رہے ہیں, وہ جا کے اذان دے رہے ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ ہم پہ رحم کر, ہمیں ان ظالموں سے ہمارا چھٹکارا دے ہمیں. اور یہ اب یہ کیا کر رہی ہے, یہ دیکھیں ایک ویڈیو آئی ہے میرے پاس, یہ صدام ترین صاحب جو ہیں, یہ بلوچستان سے جو تحریک انصاف کے میں نے, یہ بڑی تعداد میں ویڈیوز آنے والی ہیں, میں آپ کو بتا چکا ہوں, بہت بڑی تعداد میں لوگ سڑکوں کے اوپر نکل رہے ہیں. اور آپ کے لیے اگر آپ یہ سن رہے ہیں اور آپ نہیں نکلے, آپ ابھی نکلے. مدعا یہ نہیں ہے کہ ایک وقت میں سب لوگ اذان دیں, مدعا یہ ہے کہ آپ خدا سے دعا کریں, آپ اذان کی ویڈیو دیں. اذان کی جو ویڈیو آپ لوگ دیں گے اس ویڈیو کا ایک امپیکٹ ہوگا. اس وقت ٹویٹر پہ ٹاپ ٹرینڈ ہے آپ کی اذان, اس وقت ٹویٹر کے اوپر ٹاپ ٹرینڈ ہے جو مجھے ہے حکم اذان, مشن نور, ابتدائی انقلاب, اور پھر نیچے ہے خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اور ہمیں حکم اذان, اور پھر اگین نیچے مشن نور ہے. یہ مشن جو ہے اس نے 3-4 چیزوں کے اوپر مہر لگا دی ہے. نمبر 1, یا یاد رکھیے گا یہ, نمبر 1 کہ عمران خان کے جو چاہنے والے ان کو آپ کنفیوز نہیں کر سکتے. عمران خان کے جتنے سپورٹر ہیں ان کے اندر آپ جو مرضی چورن ڈال دیں وہ چورن بائی نہیں کرتے, وہ کہتے ہیں عمران خان ریڈ لائن ہے. عمران خان کے اوپر پاکستان کی اکثریت عمران خان کی رہائی کے اوپر متفق ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ ہمارا جو مرضی نقصان ہو جائے ہم اس کے اوپر کمپرومائز نہیں کر سکتے. یہ بہت بڑی بات ہے. نمبر 2 یہ ہوا ہے کہ اس مہم نے ایک لکیر لگا دی کہ کون کہاں پہ کھڑا ہے. اس نے آپ کو وہ تمام فیسز آپ پہ عیاں کر دیے. یہاں پہ جو چپ رہے وہ بھی ان کے ساتھ ہے جو ان کے خلاف بولے. سمپل بات ہے, جو ان کے ساتھ کھڑے ہوئے وہی ہے, حقیقی لوگ وہی ہیں. باقی جو چپ رہے یا جو خلاف آئے, خلاف تو زیادہ نہیں آئے, بہت کم آئے, لیکن این اس وقت پہ آئے جب اس مہم نے پیک پکڑی تھی. لوگوں کو کنفیوز کیا گیا, اچھے بھلے لوگ کنفیوز ہوئے, لیکن لوگوں کو سمجھ آ گئی کہ یار نہیں یہ سپانسرڈ ہے, یہ بیچ میں جو گن ڈالا جا رہا ہے یہ معاملات کو خراب کرنے کے لیے ڈالا جا رہا ہے, یہ اچھے لوگ نہیں یہ جو گن ڈال رہے ہیں. ایک تو اس سے یہ بھی ہو گیا. دوسرا اس سے یہ ہوا ہے کہ یہ جو لیڈر لیس تحریک ہے یہ یہاں پہ رکے گی نہیں, یہاں سے آگے بڑھے گی. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ڈیجیٹل پلیٹ فارم پہ تو یہ تمام لوگ اکٹھے ہوئے ہیں, یہ ہو سکتا ہے کہ اسی صورت میں لیڈر لیس ہو کر یہ سڑکوں کے اوپر بھی آ جائیں. اصل ایشو ان کو اس وقت نظام کو یہ ہے کہ یہ لوگ کہیں سڑکوں پہ نہ آ جائیں, وہ نیپال والا اتحاد نہ بن جائے, کہیں بنگلہ دیش والا اتحاد نہ بن جائے. تو اذان سے ان کو مسئلہ نہیں ہے, ان کو مسئلہ ہے کہ بھائی یہ لوگ اکٹھے نہ ہوں, اذان دیں گے امپیکٹ نہ آئے. اس اذان کا امپیکٹ یہ آ رہا ہے کہ لوگ نکل رہے ہیں, لوگ اذانیں بھی دے رہے ہیں, لوگ پارٹی قیادت کو گالیاں دے رہے ہیں, لٹرلی برا بھلا بول رہے ہیں یار یہ فیک لوگ ہیں, ان کی وجہ سے عمران خان جیل کے اندر ہے. اور اب جب قیادت نہیں ہوگی بیچ میں, عوام ہی عوام ہوں گے, تو آپ مجھے بتائیں کہ ان کو پھر کنٹرول کرنا اٹس نیئر ٹو امپاسبل. یہ ہوگا ہی نہیں, یہ لوگ کنٹرول ہی نہیں ہوں گے, کہ آؤٹ آف کنٹرول ہو جائیں گے. اور اس وقت نظام کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ وہ کسی بھی ایسی بغاوت کو افورڈ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے جس کو وہ خود مینج نہ کر سکے. سب کچھ مینج ہوا ہے, یہ لوگ مینج نہیں ہو رہے. یہ اس وقت پورے پاکستان میں کروڑوں میں ہوں گے لوگ
ویڈیوز آئیں گی آپ کو اندازہ ہو جائے گا. ویڈیوز آنا شروع ہوئی ہیں ابھی. یہ ویڈیوز مجھے لگتا ہے کہ اگلے شاید 10-15 دن تک اب یہی مشن نور ہی چلتا رہے گا. آندھیوں سے چراغ بجھانے کی جو ہے وہ پوری کوشش کی جا رہی ہے. یہ چراغ بہرحال بجھتا ہوا مجھے نظر نہیں آ رہا. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.